अब इस लेक्चर के अंदर हम सिक्योर कोडिंग बेस्ट प्रैक्टिसेस देख रहे हैं। बहुत असेंशियल हैं, इसकी गाइडलाइंस टेक्निक्स डेवलपर्स को पता होने चाहिए ताकि वो इस चीज़ को मेक श्योर कर सकें कि आपके सिस्टम के अंदर किसी किस्म की वनरेबिलिटीज़ नहीं हैं। अब अगर आप बेस्ट प्रैक्टिसेस को इनकॉर्पोरेट करेंगे तो ये आपके अटैक सरफेस को रिड्यूस करेंगी, ब्रीचेस को रोकेंगी, डेटा लीक्स को रोकेंगी और इसी किस्म के जितने भी साइबर थ्रेट्स हैं उसके अगेंस्ट आपको प्रोटेक्ट करती हैं। अब उसके अंदर सबसे पहले हमारे पास आता है इनपुट वैलिडेशन। ये प्रोसेस है जहाँ पे हम वेरीफाई करते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन हम किसी भी तरह एंटर कर रहे हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर वो बिल्कुल सही हो, और उसके अंदर अगर कोई गलत इन्फॉर्मेशन डाले तो आपकी एप्लीकेशन को आपको बताना चाहिए कि मैं ऐसे प्रोसेस नहीं कर सकते, ताकि हम किसी किस्म के एसक्यूएल इंजेक्शन से या बफर ओवरफ्लो या क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग से बच सकें। अब उसके अंदर वाइट लिस्टिंग होती है जहाँ के हम अलाउ करते हैं स्पेसिफिक इनपुट्स को, सैनिटाइज करते हैं डेटा को, या न्यूट्रलाइज करेंगे पोटेंशियली हार्मफुल कैरेक्टर्स वगैरह को, या हम बाउंड्री चेकिंग करेंगे जस्ट टू एंश्योर कि उसके अंदर कितने लेंथ की कैरेक्टर्स या इंफॉर्मेशन वो ले सकते हैं। अब इसके अंदर प्रिवेंटिव मेजर्स होते हैं कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है अगेंस्ट मैनी टाइप ऑफ अटैक्स, कि आप पहले से इस चीज़ को देख लें, और कंप्रीहेंसिव होना चाहिए कि आपके जितने भी इनपुट सोर्सेज हैं वो उसके हिसाब से हों कि जो भी डेटा आप उस फील्ड के अंदर लेना चाह रहे हैं उसके अपलोड साइज़ है, उसके एक्सटर्नल एपीआईज़ हैं और ये सारी चीज़ें। अब इसकी एक जनरल एग्जांपल इस तरह हो सकती है कि अगर आप किसी वेबसाइट के ऊपर साइन अप कर रहे हैं और वहाँ पे अगर फ़र्स्ट नेम की जगह है तो वहाँ पे फ़र्स्ट नेम सिर्फ अल्फ़ाबेट्स और नंबर्स सिर्फ अल्फ़ाबेट्स होने चाहिए, किसी किस्म के और कैरेक्टर्स नहीं होने चाहिए। अब अगर आप अगर किसी के फ़र्स्ट नेम के अंदर अगर कोई नंबर आ रहे हैं तो आपकी एप्लीकेशन को उसी वक्त पकड़ के उसे कैंसिल करना चाहिए कि इस फील्ड के अंदर मैं नंबर एक्सेप्ट नहीं करूँगा। इसी तरह आपका ईमेल एड्रेस है, उसका एक पैटर्न है, आपका जो नोट्स का बॉक्स है उसके अंदर HTML नहीं जाना चाहिए या किसी किस्म का कोड एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें प्रोग्रामर्स को प्रोग्रामिंग के वक्त सारी नोट करनी होती हैं ताकि वो किसी किस्म के अटैक से बच सकें। अब एक वेब एप्लीकेशन है जो कि वैलिडेट करती है यूज़र इनपुट को, तो उसके अंदर नंबर आप नहीं डालेंगे, और बाज़ औक़ात आपने देखा है कि अगर इस तरह की एक्सेप्शंस प्रोग्रामर सही से हैंडल नहीं करता तो या तो आपकी एप्लीकेशन क्रैश कर जाती है या आपके पास गार्बेज डेटा आता है, जिस तरह हम कहते हैं कि गार्बेज इन गार्बेज आउट। तो अगर आप अपने डेटा को प्रॉपर्ली साफ और सही रखना चाहते हैं तो आपको इनपुट वैलिडेशन का ख्याल रखना होगा। इसके बाद आता है हमारे पास आउटपुट एनकोडिंग। नाउ आउटपुट एनकोडिंग के अंदर क्या होता है कि एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम कन्वर्ट करते हैं डेटा को इन ए सेफ फॉर्मेट इससे पहले कि वो सिस्टम्स की या स्क्रीन्स की ऊपर डिस्प्ले हो। अब ये हमें हेल्प करता है कि कोई भी जो आउटपुट हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रही है वो क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग ना हो। इंश्योर करते हैं कि कोई भी डेंजरस कैरेक्टर्स हमारे इनपुट के अंदर ऐसे ना जाएं जो कि सर्वर के ऊपर जाके एग्जीक्यूट हों और आपकी एप्लीकेशन या इंफ्रास्ट्रक्चर को कॉम्प्रोमाइज़ करे। उसके अंदर हमारे HTML एनकोडिंग हो गई कि हम कोई स्पेशल कैरेक्टर्स वगैरह HTML वगैरह फॉर्म्स के ऊपर नहीं लेंगे। URL एनकोडिंग हो गई जहाँ पे पैरामीटर्स को इंश्योर करते हैं कि स्पेशल कैरेक्टर्स सेफ्टी ट्रांसमिट हों HTTP। और जावास्क्रिप्ट एनकोडिंग हो गई जहाँ पे हम जावास्क्रिप्ट को प्रिवेंट करते हैं ताकि किसी किस्म के हम क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग से बच सकें। अब उसके अंदर कॉन्टेक्स्ट सेंसिटिविटी हो गई, एनकोड करते हैं मेथड्स जिसके अंदर हम डेटा को देखते हैं कि HTML है, जावास्क्रिप्ट है या URL है, नॉन इंट्रूसिव होना चाहिए कि ऑल्टर ना कोई कर सके एड्रेस को और अपनी तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन उसके अंदर एंटर ना कर सके। अब एक वेब एप्लीकेशन है जो एनकोड करती है किसी भी यूज़र जनरेटेड कॉन्टेंट को, लेकिन इससे पहले कि उसे ब्राउज़र के ऊपर डिस्प्ले करे उससे वो थॉरोली चेक करती है और इस चीज़ को मेक श्योर करती है कि उसके अंदर कोई इस किस्म की इन्फॉर्मेशन ना हो जो कि आपकी एप्लीकेशन को नुकसान पहुंचाए। इसके बाद आता है सेशन मैनेजमेंट। सेशन मैनेजमेंट के अंदर हम सिक्योरली सेशंस को हैंडल करते हैं वेब एप्लीकेशंस के, ताकि हम किसी किस्म के अनऑथराइज्ड एक्सेस, सेशन हाईजैकिंग या सेशन रिलेटेड अटैक से बच सकें। अब इसके अंदर टेक्निक्स होती हैं जिसके अंदर हम मेंटेन करते हैं और टर्मिनेट करते हैं सेशंस आफ्टर ए सर्टेन टाइम। फॉर एग्जांपल आपको अक्सर वेब बैंकिंग वेबसाइट्स के ऊपर आपने देखा होगा कि वो कहते हैं कि एज सून एज आप साइन आउट करें आप अपनी ब्राउज़र विंडो भी क्लोज़ कर दें ताकि आपका वो सेशन टोटली क्लियर हो जाए। सेशन टोकन्स होते हैं, यूनिक टोकन्स यूज़ करते हैं जो कि जनरेट होते हैं इस सेशन के लिए, जो कि अलग होते हैं और रैंडम होते हैं। उसके अपर केस लोअर केस मिक्स कैरेक्टर्स होते हैं ताकि कोई उसे डिपेक्ट भी ना कर सके और वो एक कंटिन्यूस पैटर्न के अंदर नहीं जाएंगे। उनके साइजेस चेंज होंगे, उनके अल्फ़ाबेट, उसके कैरेक्टर्स, उसके नंबर्स वो सारे चेंज होंगे ताकि कोई भी शख्स इस चीज़ को डुप्लीकेट ना कर सके। सेशन एक्सपायरेशन होती है जहाँ हम इंप्लीमेंट करते हैं
ٹائم لمٹس آف دی سیشنز. پھر سیکیور کوکیز کرتے ہیں, یعنی سیکیور HTTP اونلی یا ایٹریبیوٹس ایسے یوز کرتے ہیں کہ ہمارے جو کوکیز ہیں وہ ری یوز نہ کی جا سکیں. اس کے اندر ہم کانفیڈینشیلٹی کو میک شیور کرتے ہیں کہ ٹوکنز اور کوکیز آر ناٹ ایکسپوز ٹو اناتھورائز پارٹیز. انٹیگریٹی اس کی چیک کرتے ہیں تاکہ آلٹرڈ یا ٹیمپرڈ ڈیٹا کو کسی قسم کے اٹیک سے بچایا جا سکے. اب کوئی بھی اگر ایک آن لائن بینکنگ اپلیکیشن ہے جس کے اندر آٹومیٹیکلی یوزر لاگ آؤٹ ہو جاتا ہے آفٹر 15 منٹس یا 5 منٹس, وہ آپ ڈیفائن کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ اس کے اندر سیٹ اپ کر سکتے ہیں کہ کوئی بھی ان ایکٹیویٹی ہو اور اگر آپ نے لاگ ان کیا ہوا ہے تو آپ کا سیشن آلریڈی ایکسپائر ہوگا, آپ کو سائن آؤٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ کو دوبارہ سے لاگ ان کرنا پڑے گا اس سے پہلے کہ آپ اور کوئی آپریشنز کریں. پھر ہمارے پاس آتا ہے اوتھینٹیکیشن. اوتھینٹیکیشن ایک یوزر نیم پاسورڈ کا پروسیس ہے جس کے اندر ہم ریسورسز کے اوپر کسی کو ایکسیس دیتے ہیں. جب وہ اوتھینٹیکیٹ ہو جائے گا تو ہم اسے چیک کریں گے کہ کیا اس یوزر کا اکاؤنٹ ویلڈ ہے, کیا اسے اس ایک اسپیسیفک کنٹینر کے اوپر ایکسیس ہے, کیا وہ سینسٹیو انفارمیشن تو نہیں ہے. یہ سارے ریسورسز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن اوتھینٹیکیشن کے اندر چیک کرنی ہوتی ہے کہ ہم ان ریسورسز کے اوپر ان لوگوں کو ایکسیس دینا بھی چاہتے ہیں کہ نہیں جو کہ اس ریسورس کے اگینسٹ اوتھینٹیکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے اندر اسے پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ملٹی فیکٹر اوتھینٹیکیشن ہونی چاہیے, پاسورڈ سیکیورٹی ہو, اس کے اندر کمپلیکسٹی ریکوائرمنٹس ہو, پاسورڈ آپ کو فورس کریں یوزرز کو کہ کنٹینیوسلی اپنے پاسورڈ کو چینج کریں, اور کرپٹوگرافک ہیشنگ وغیرہ سے بچا جا سکے. اب اس کے اندر اکاؤنٹ لاک آؤٹ کی پالیسی ہوتی ہے کہ اگر ہم لگا دیتے ہیں کہ کوئی بھی یوزر اگر کانسٹنٹلی 3 دفعہ غلط پاسورڈ ڈالے گا تو آپ کا اکاؤنٹ لاک آؤٹ ہو جائے گا. پھر مے بی یو ول ہیو ٹو کال ہیلپ ڈیسک, انہیں بتانا پڑے گا کہ یہ ہوا تھا اس لیے میرا اکاؤنٹ لاک آؤٹ ہوا ہے. لیکن وہ بھی کبھی بھی آپ کو آپ کا اوریجنل پاسورڈ نہیں بتا سکتے کیونکہ وہ انکرپٹڈ ہوتا ہے. آپ کو ایک نیا پاسورڈ جنریٹ کر کے دیتے ہیں یا ایک ٹیمپریری پاسورڈ دیتے ہیں کہ جیسے ہی آپ لاگ ان کریں گے وہ آپ کو فورس کرے گا کہ آپ اپنا پاسورڈ چینج کریں. اس کی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں کہ روبسٹنس ہونی چاہیے, کمبائن کریں ملٹیپل اوتھینٹیکیشن میکینزمس, اور ریزیلینس ہو کہ جو پروٹیکٹ کرے اگینسٹ کامن اٹیکس لائک بروٹ فورس اٹیک ہو گیا, فشنگ اٹیک ہو گیا, یا کریڈینشل اسٹفنگ ہو گیا. اب آرگنائزیشنز اکثر VPN یوز کرتی ہیں تاکہ یوزرز اپنے پاسورڈ اور اپنی ویریفائی کر سکیں آئیڈینٹی تھرو OTP ہو گئے یا موبائل اپلیکیشن ان کی کوئی ہے جو انہیں یوز کرنی پڑتی ہے ایز اے سیکنڈ میئر آف میکینزم تاکہ وہ اپنے سسٹمز کے اوپر اوتھینٹیکیٹ کر سکیں. پھر آتا ہے ڈیٹا پروٹیکشن. ڈیٹا پروٹیکشن کے اندر ہمارے پاس CIA ٹرائیڈ آ گیا جس کے اندر کانفیڈینشیلٹی, انٹیگریٹی اینڈ اویلیبلٹی ہو گئی, جس کے اندر ہم انکرپشن کرتے ہیں, ایکسیس کنٹرول کرتے ہیں, سیکیور کرتے ہیں ڈیٹا اور پریکٹسز کو. اب اس کے اندر انکرپشن کے اندر ہم کون سے انکرپشن لگا رہے ہیں, کس اسٹینڈرڈ کے لگا رہے ہیں, کیا وہ کنسیڈرڈ بروکن تو نہیں ہے, کیا وہ اپ ٹو ڈیٹ ہیں, اس کے اندر کوئی ولنریبلٹیز تو نہیں آئی ہیں, ایکسیس کنٹرول کیا ہے, RBAC ہم اس کے اندر کرتے ہیں, رول بیسڈ ایکسیس کنٹرول, لمٹ کرتے ہیں یوزرز کو جو ایکسیس کر سکیں ان چیزوں کو, ڈیٹا ماسکنگ کریں گے, ایلیمنٹ جا کے کریڈٹ کارڈ نمبر وغیرہ ہیں انہیں انآتھورائز یوزر سے بچائیں گے, ان کا ڈیٹا ڈفرینٹ کریں گے. اس کے اندر ہم کسی قسم کی ڈیٹا سینیٹائزیشن بھی کر سکتے ہیں. اب کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں اس کی کمپلائنس ہو, انشور کریں کہ کمپلائنس ہو GDPR, HIPAA یا PCI DSS کے ساتھ. اینڈ ٹو اینڈ سیکیورٹی ہو کہ پروٹیکٹ کرے ڈیٹا کو تھرو آؤٹ دی انٹائر ڈیٹا لائف سائیکل, جو ڈیٹا ایٹ ریسٹ ہو گیا, ڈیٹا ان موشن ہو گیا یا ڈیٹا ان یوز ہو گیا, یہ تینوں اسٹیٹس کا آپ خیال رکھیں. پھر آپ اس چیز کو میک شور کریں کہ آپ کا جو ڈیٹا بیس کے اندر بھی سیو ہو رہا ہے وہ بھی پراپرلی انکرپٹڈ ہو. ایگزامپل ہے ہیلتھ کیئر اپلیکیشن ہے جو کہ انکرپٹ کرتی ہے سارے پیشنٹس کے ڈیٹا کو, اور اس کے ڈیٹا بیس کو فار ایگزامپل AES 256 انکرپشن اگر وہ یوز کرتے ہیں تو وہ اونلی آتھرائزڈ یوزرز کو الاؤ کرتا ہے کہ وہ اس انکرپٹڈ ڈیٹا کو ایکسیس کر سکیں. پھر لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے پیرامیٹرائزڈ کیوریز. یہ کیوریز آلسو ایک میتھڈ ہے ٹو ایگزیکیوٹ SQL کیوریز. اس کے اندر ہم ان پٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں ڈیٹا رادر دین ایگزیکیوٹیبل کوڈ. اب اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں SQL انجیکشن سے بچاتا ہے, ان پٹ ویلیوز کو ڈائریکٹلی ایمبیڈ نہیں کرتا ہے SQL اسٹیٹمنٹس میں, پہلے اسے تھورولی چیک کرے گا, سپریشن آف کوڈ اینڈ ڈیٹا ہو جائے گا کہ وہ دیکھ لے گا کہ یہ کوڈ ہے یہ نہیں چلے گا, اگر صرف ڈیٹا ہے تو اوکے آپ اسے انٹر کر سکتے ہیں. دونوں چیزیں سیپریٹلی ہینڈل ہوتی ہیں. اس کے بعد کیوری پیرامیٹرز ہوتے ہیں, ہم پلیس ہولڈرز یوز کرتے ہیں ان پٹ کیوریز کے اور ایکچوئل ڈیٹا کے. پھر اس کے اندر سیکیورٹی آ جاتی ہے, پروٹیکٹ کرتا ہے ہمیں SQL انجیکشن سے, اور آفن امپروو کرتا ہے پرفارمنس ڈیٹا کی جب ہم کوئی بھی اس سے انفارمیشن ڈیٹا بیس سے لینا چاہ رہے ہوتے ہیں.
تو یہ تھا ہمارا لیکچر آن سیکیور کوڈنگ بیسٹ پریکٹسز.